सर जी, मेरी शादी होने वाली है, ससुराल में आने वाली ज़िंदगी कैसी होगी, मुझे डर लगता है, प्लीज़ मुझे बताइए इस डर को कैसे ख़त्म करूं। तो हर अहमक लड़की इसी तरह का सवाल करेगी, यानी कोई भी दाना लड़की या समझदार लड़की अगर ये सवाल करे, अब सोचिए तो क्या ये सिर्फ इसी एक लड़की के ए नाम है उसका, उसी के दिल में ख्याल पैदा हुआ होगा जब हम आपसे लोगों के मसले, ये प्री मैरिज काउंसलिंग ससुराल वालों को या लड़की को अगर इसकी लड़के से अच्छी दोस्ती है, अच्छा ताल्लुक़ है, उसको भी करवानी ही चाहिए, चूँकि कल उसी की लफ्ज़ों से, उसकी ज़िंदगी की बेहतियाती से और उसके प्रोटोकॉल कम ज़्यादा देने से आपको प्रॉब्लम होना है। और शादी के बाद अपने मियाँ से इतनी बातें करना, इतनी बातें करना, इतनी बातें करना जितनी वो सुन सके। अगर वो सो जाए तो उसको उठा के नहीं कहना कि मेरी बातें सुनो, मुझे बातें आई हुई हैं। इसी तौर पे जब मर्द जुमाइयाँ देने लगे तो भी बातें नहीं ज़्यादा करते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ैर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। फ़िल्मों में जब हीरो हीरोइन ने गाना गाना हो तो आमतौर पर उनके चेहरे के करीब पंखा ऑन कर देते हैं, जिससे जो जुल्फ़ें हैं ऐसे करके उड़ती हैं और आप हैरान रह जाते हैं कि ऐन गाने के वक्त जो ही हीरोइन का क्लोज़अप आता है तो जुल्फ़ें कैसे उड़ने लग जाती हैं। इसी तौर पे कभी कभी हीरो के साथ भी ये होता है, तो उन्होंने वो हैंड फैन होता है और सामने जो असिस्टेंट है उसने यूँ पकड़ा हुआ होता है, तो सारी आपके बालों पे, आँखों पे और चेहरे पे वो जारी होती है हवा। तो उसमें आप चाहे बारिश बरसा लें, चाहे आप ठंडी ब्रीज़ कूल विंड कर लें। मेरा जो एसी है बिल्कुल मेरे दाएं तरफ लगा हुआ, तो कभी कभी बीच में ये इन जुल्फ़ों को उससे खेलता है और हल्के हल्के बाल उड़ने लगते हैं। तो मुझे तो प्रॉब्लम नहीं होता, मैं असल में बुनियादी तौर पर दरवेश आदमी हूँ, तो बाल बने हुए हों, उस पर स्प्रे किया हुआ हो या इधर उधर हो जाएं। लेकिन जो हमारे मावन साहब हैं उनकी तो जान पे बन आती है, सर आपकी जुल्फ़ें, फिर कहेंगे सर आपके बाल इधर उधर हो रहे हैं, और उस बीच में जो मैंने कहना होता है वो सारा आगे पीछे हो जाता है। तो आज मैंने सोचा कि जो चाका उनका मैं उतार ही दूँ कि अगर दो चार बाल इधर उधर हो जाएं तो उससे मतन पे फ़र्क नहीं पड़ता, वीडियो पे फ़र्क पड़ता है क्या? वो बाल नहीं, अगर अल्लाह माफ़ करे ना होते, कम होते, तो फिर क्या चमकती वो टिंड में से आपकी नज़र स्लिप हो जाती, बात तो फिर भी कानों से सुननी होती। ओके, बात बच्चियाँ जब सवाल करती हैं तो साथ फिर फरमाइश करती हैं, प्लीज़ हमारा नाम ना लीजिएगा, किसी को पता चल जाएगा। तो उनका मैं नाम तो नहीं लेता अब, लेकिन आप ये सवाल सुन के आपको फ़ौरन पता चल जाएगा ये सवाल किसने किया है। सर जी, मेरी शादी होने वाली है, ससुराल में आने वाली ज़िंदगी कैसी होगी, मुझे डर लगता है, प्लीज़ मुझे बताइए इस डर को कैसे ख़त्म करूं। तो हर अहमक लड़की इसी तरह का सवाल करेगी, यानी कोई भी दाना लड़की या समझदार लड़की अगर ये सवाल करे, अब सोचिए तो क्या ये सिर्फ इसी एक लड़की के ए नाम है उसका, उसी के दिल में ख्याल पैदा हुआ होगा जब हम आपसे लोगों के मसले मसाइल डिस्कस कर रहे होते हैं। मैं कोशिश करता हूँ कि उनके सीधे नाम ना लूँ, क्योंकि वो जो एक हम चूँकि बहुत बहादुर नहीं होते, इतनी साफ़ी हैं, वो खुल के सवाल कर लेते हैं, कोई खा थोड़ी जाता है। आपका मसला है, आप बात करोगे, हम उसका जवाब दे देंगे, तो कोई खा जाएगा आपको? आपके घर वाले या ससुराल वाले? वैसे भी इंसान को खाना जायज़ नहीं समझा जाता, और आप सोचें ना, आपको ज़िंदा इंसान को दनिया काट काट के खाए, भून के खाए, कैसा अजीब सा लगेगा। सो मत डरा करें, डरने के लिए अल्लाह काफ़ी है, उसी से डरना चाहिए। सवाल पूछते हुए कोई हर्ज नहीं है। तो ए लड़की जो डर से भरी हुई है, आपका सबसे बड़ा इलाज तो ये है कि आप हमारा जो कोर्स है अडोरेबल गर्ल वाला वो कर लीजिए। दूसरा एक कोर्स और है प्री मैरिज काउंसलिंग, वो कर लीजिए। तीसरा, शादी से एक दिन पहले आप बराह रास्त मुझसे 101 टेलीफोन पे या हमारे क्लिनिक पे आके आप प्री मैरिज काउंसलिंग ले लीजिए। और मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ, स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि ये प्री मैरिज काउंसलिंग ससुराल वालों को या लड़की को अगर इसकी लड़के से अच्छी दोस्ती है, अच्छा ताल्लुक़ है, उसको भी करवानी ही चाहिए, चूँकि कल उसी की लफ्ज़ों से, उसकी ज़िंदगी की बेहतियाती से और उसके प्रोटोकॉल कम ज़्यादा देने से आपको प्रॉब्लम होना है। तो प्री मैरिज काउंसलिंग
کم از کم کوئی 20 پہلو ہیں جو کور کرتی ہیں، اور زندگی کے وہ پہلو بھی جن کے بارے میں ہم بات نہیں کر سکتے، ظاہر ہے اوپنلی نہیں کی جا سکتی، وہ آپ کو 101 میں ہی کرنی ہوتی ہے۔ اچھا جی، جو آج کے سوالات کی لسٹ میرے پاس پہنچی ہے اس میں سر مرد کو حق نہیں ہے کہ سونا سیل کرے۔ بیٹا نہیں ہے، یہ تو کہا ہے، اگر کرنا ہی ہے تو اپنی ماں کا سونا سیل کرے۔ نہیں، ماں کا کیوں کرے؟ ماں کا میاں ہے نا، وہ کرے یا نہ کرے، بندے کو اپنا خود کمانا چاہیے اور خود کما کے خرچ کرنا چاہیے۔ بیوی سے لے کے، بیوی کے ATM لے کے، بیوی کے چیک بک لے کے، مجھے تو کسی طور پہ یہ مردانہ کام نہیں لگتا، لیکن کئی سارے مرد کرتے ہیں، عورتوں کے کہنے پہ کرتے ہیں۔ یعنی میں نے ایسے اللہ کے بندے بھی دیکھے ہیں کہ میاں بیوی دونوں ڈاکٹر، اب گریڈ اچھا خاصا گریڈ ہوتا ہے، اچھی خاصی تنخواہ ہوتی ہے، لیکن وہ بھی بیوی کے پورا وہ چیک بک ATM اس نے لیا ہوا، اور جو بیوی شام کو پریکٹس کرتی ہے اس سے اپنا، لیکن وہ بیوی بھی بات اچھی ہوتی ہیں، وہ کہتے ہیں چلے گھر اچھا چلتا رہے تو یہ 2-4 لاکھ بندہ قربان کر دیتا مہینے کا۔ سر جی، میرا رشتہ جس خاندان میں ہوا ہے اس میں لڑکوں سے بات نہیں کی جاتی، کیا گونگے ہوتے ہیں؟ 1 سال ہو گیا ہے، لڑکے سب تک میری بات نہیں ہوئی، اب شادی ہونے والی ہے، میں کیا کروں؟ میرے بچے 1 سال پورا لگا دیتا، تو اب صبر کرو، اب شادی آرام سے ہونے دو، اور شادی کے بعد اپنے میاں سے اتنی باتیں کرنا جتنی وہ سن سکے۔ اگر وہ سو جائے تو اس کو اٹھا کے نہیں کہنا کہ میری باتیں سنو، مجھے باتیں آئی ہوئی ہیں۔ اسی طور پہ جب مرد جمعیاں لینے لگے تو بھی باتیں نہیں زیادہ کرتے، اور بے تکی باتیں تو بالکل نہیں کرتے۔ وہ لڑکیاں جن کو شادی کے بعد صرف باتیں کرنے کا چسکا اور لپکا ہوتا، آپ سوچیں، آپ نہ تو نواز شریف کی بات کرو گے، نہ شہباز شریف کرو گے، نہ زرداری کی، نہ بلاول کی، نہ کسی اور کی، تو آپ کیا کرو گے؟ اپنے خاندان کو ڈسکس کرتے ہو، میری بہن ایسی، میرا بھائی ایسا، میری اماں ایسی، میرا ابا ایسا، بڑا ظلم کیا مجھے پالنے میں، میرے ساتھ بڑی ناانصافی کی، مجھے پراپر توجہ نہیں دی، اور مجھے بہت غصہ ہے اپنی اماں پہ بھی اور ابا پہ بھی، یہ منصف نہیں ہے، انصاف نہیں کرتے، اور میرے ساتھ یہ اب سوچئے کر کیا رہے ہو آپ؟ ان کی جو پکچر ہے اس کو اتنا برا پینٹ کر رہے ہو، وہ ان سب کی رسپیکٹ کرنا، عزت کرنا بند کر دے گا، اور جب آپ کے پیچھے جتنے باعزت لوگ تھے آپ نے ان کو خود بے عزت کر دیا، تو پھر آپ کیسے ہوگے؟ آپ بھی ان بے عزت لوگوں میں سے ایک ہو۔ بہت سی لڑکیاں صرف اپنی زبان کا برا کھٹیا کھاتی ہیں، چپ نہیں ہوتی، اور دے kept on talking، بولتی جاتی ہیں بے دریغ، اپنی دوستوں کے بارے میں، اپنے ان لوگوں کے بارے میں بھی جن کے بارے میں نہیں بولنا ہوتا، اور وہیں کسی پھر کھڈے میں جو اپنی باتوں سے کھودا ہوتا ہے وہ منہ کے بل گرتی ہیں۔ تو اگر آپ کی اپنے منگیتر سے بات نہیں ہوئی تو یہ منگنی کی شرط نہیں ہے، یہ اچھا ہے، احتیاط ہے، جب کل ہو جائے گی تو آرام سے پھر کرتے رہیے گا، جتنی مرضی کیجیے گا، سلیقے سے، معقولیت سے، اور اتنی جتنی اگلے بندے کو ڈائجسٹ ہو سکے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔